आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों की कार्रवाई मणिपुर मामले पर शोरगुल के तनाजुर में दोपहर 2 बजे तक के लिए मुलतवी कर दी गई। सरकार ने मणिपुर मामले पर खौफ और इबहाम फैलाने पर अपोजिशन पार्टियों की नुक्ताचीनी की है। भारत की G20 सदारत के तहत थिंक 20 सरबराह मीटिंग आज कर्नाटक के मैसूरू में हो रही है। बांग्लादेश में पार्लिमानी इंतखाबात इस साल दिसंबर में कराए जाने का इम्कान है और चीन में चेंगडू के मकाम पर आलमी यूनिवर्सिटी खेल मुकाबलों में भारत ने आज सोने के 4 तमगों समेत 6 तमगे जीते हैं। अब खबरें तफसील से। पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों की कार्रवाई मणिपुर में तशद्दुद के मामले पर अपोजिशन पार्टियों के एहतजाज के तनाजुर में दोपहर 2 बजे तक के लिए मुलतवी कर दी गई है। लोकसभा की कार्रवाई आज शुरू होते ही कांग्रेस, डीएमके, तृणमूल कांग्रेस और दीगर पार्टियों समेत अपोजिशन पार्टियों के अरकान सरकार के खिलाफ नारे लगाते हुए ऐवान के वसत में आ गए। ये अरकान इस मामले पर वजीर आजम नरेंद्र मोदी के बयान का मुतालबा कर रहे थे। शोरगुल के दौरान स्पीकर ओम बिरला ने सवालों के वक्फे की कार्रवाई चलाने की कोशिश की। उन्होंने ऐवान का कामकाज न चलने देने के लिए एहतजाज करने वाले अरकान से सवाल किया। हंगामा आराई के दौरान स्पीकर ने कार्रवाई 2 बजे तक के लिए मुलतवी कर दी। उधर राज्यसभा में भी इसी तरह के मनाजिर देखने में आए। कार्रवाई पहली बार मुलतवी होने के बाद जब दिन में 12 बजे फिर शुरू हुई तो कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस, डीएमके, आरजेडी, आम आदमी पार्टी और दीगर अरकान समेत अपोजिशन पार्टियों के अरकान ने मणिपुर मामले पर फिर से नारेबाजी शुरू कर दी। शोरगुल के दौरान चेयरमैन जगदीप धनखड़ ने सवालों के वक्फे की कार्रवाई चलाने की कोशिश की। जब शोरगुल होता रहा तो ऐवान की कार्रवाई 2 बजे तक के लिए मुलतवी कर दी गई। इत्तलात और नशरियात के वजीर अनुराग सिंह ठाकुर ने मणिपुर मामले पर खौफ और इबहाम फैलाने पर अपोजिशन पार्टियों की नुक्ताचीनी की है। पार्लियामेंट हाउस के बाहर नामनिगारों से बात करते हुए उन्होंने मगरबी बंगाल का दौरा करने की हिम्मत न होने पर कांग्रेस से सवाल किया, जहां अब तक कई वारदात सामने आ चुकी हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी कल महाराष्ट्र के शहर पुणे का 1 रोजा दौरा करेंगे। जनाब मोदी डगडूशेठ मंदिर में दर्शन और पूजा अर्चना करेंगे। वजीर आजम को लोकमान्य तिलक कौमी अवार्ड से नवाजा जाएगा। बाद में जनाब मोदी पुणे मेट्रो के पहले मरहले की 2 राहदारियों के मुकम्मल किए गए सेक्शनों पर खिदमात का इफ्तिताह करते हुए मेट्रो ट्रेन्स को झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। वजीर आजम पिंपरी चिंचवाड़ म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के तहत कचरे को तवानाई में बदलने के प्लांट का भी इफ्तिताह करेंगे। ये प्लांट तकरीबन 300 करोड़ रुपए की लागत से तैयार किया गया है और इसमें बिजली तैयार करने के लिए सालाना तौर पर 2.5 लाख मीट्रिक टन कचरे का इस्तेमाल किया जाएगा। सबके लिए मकानात का मकसद हासिल करने के मिशन की जानिब पेशरफ्त करते हुए जनाब मोदी 1280 से ज्यादा मकानात मुस्तफिदीन को सौंपेंगे। ये मकानात पीसीएमसी ने प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत तामीर किए हैं। वो 2650 से ज्यादा मकानात भी लोगों को सुपुर्द करेंगे जो पुणे म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने तामीर किए हैं। वजीर आजम तकरीबन 1190 पीएमएवाई मकानात का संग बुनियाद भी रखेंगे जिनकी तामीर पीसीएमसी करेगी। इसके अलावा वो 6400 से ज्यादा मकानात का भी संग बुनियाद रखेंगे। ये मकानात पुणे मेट्रोपॉलिटन रीजनल डेवलपमेंट अथॉरिटी तामीर करेगी। भारत की G20 सदारत के तहत ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन थिंक 20 सेक्रेटेरिएट के तौर पर मैसूरू में आज से थिंक 20 सरबराह मीटिंग की मेजबानी कर रही है जो 2 अगस्त तक जारी रहेगी। थिंक 20 G20 का ऐसा राब्ता ग्रुप है जो मज़कूरा ग्रुप से मुताल्लिक पॉलिसी मामलात पर तबादले ख्याल के लिए एक आला सतह के माहिरीन और दानिश्वरों को यकजा करके कसीर मुल्की ग्रुप के लिए नजरियात के एक बड़े वसीले का काम करता है। इस 3 रोजा कॉन्फ्रेंस में थिंक 20 की 7 टास्क फोर्सेस के सरकर्दा अरकान और मुख्तलिफ मुल्कों के पॉलिसी माहिरीन शिरकत कर रहे हैं। इसके जरिए भारत की G20 सदारत की तरजीहात के बारे में नजरियात और ख्यालात की इज्तिमाई तौर पर अक्कासी करने का एक मुनफरिद मौका मिलेगा जिसमें पायदार तरक्की के लिए तर्ज जिंदगी, मैक्रो इख्तिसादियात, तिजारत, खवातीन की सरबराही में तरक्की, डिजिटल काया पलट, माहौलियात के लिए साजगार तब्दीली,
پائیدار ترقیاتی مقاصد کے حصول میں تیزی لانا اور کثیر ملکی نظام میں اصلاح کرنا شامل ہیں۔ بااختیار بنانے سے متعلق 2 روزہ G20 سربراہ میٹنگ کل گجرات کے گاندھی نگر میں شروع ہوگی۔ خواتین اور بچوں کی بہبود کی مرکزی وزیر اسمرتی زبین ایرانی اس کا افتتاح کریں گی۔ اس سربراہ میٹنگ کا موضوع ہے خواتین کی سربراہی میں ترقی، ایک پائیدار، جامع اور مساویانہ عالمی معاشی ترقی۔ اس میٹنگ میں G20 ملکوں، مدعو مہمان ملکوں اور بین الاقوامی تنظیموں کے مندوبین نیز کئی عالمی ماہرین، پالیسی ساز رہنما اور متعلقہ نمائندے شرکت کریں گے۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بنگلہ دیش میں جاتیہ سنسد الیکشن اس سال دسمبر کے اواخر میں ہونے کا امکان ہے۔ بنگلہ دیش کے چیف انتخابی کمشنر قاضی حبیب الاول نے کل ڈھاکہ میں نرواچن بھون میں 4 ملکوں کے انتخابی مشاہدین کے ایک وفد کے ساتھ میٹنگ کے موقع پر نامہ نگاروں کو یہ اطلاع دی۔ چیف انتخابی کمشنر نے کہا کہ عام انتخابات کے لیے تفصیلی نظام الاوقات کا اکتوبر کے آخر یا نومبر کے شروع میں اعلان کیے جانے کی امید ہے۔ جموں کشمیر کی موسم سرما کی راجدھانی جموں کو اسمارٹ سٹی پروجیکٹ کے تحت اگلے مہینے سے 100 ای بسوں کا بیڑا مل جائے گا۔ یہ بسیں ٹاٹا لمیٹڈ سپلائی کرے گی اور امید ہے کہ اس سے کاربن کے اخراج کو کم کرنے اور زیادہ صاف ماحول قائم کرنے میں بڑی مدد ملے گی۔ جموں شہر کے لیے 100 ای بسوں میں سے 9 میٹر ماڈل کی 75 ای بسیں اگست میں وہاں پہنچ جائیں گی، جبکہ 12 میٹر ماڈل کی 25 بسیں جموں ضلع کے مضافات میں چلا کریں گی۔ ماحولیات کے لیے سازگار یہ بسیں کامیاب آزمائش کے بعد چلائی جائیں گی۔ جموں کشمیر میں آج جموں ڈویژن میں بین الاقوامی سرحد کے نزدیک سرحدی حفاظتی فورس BSF کے مستعد فوجیوں نے ایک پاکستانی درانداز کو گولی مار کر ہلاک کر دیا۔ آکاش وانی جموں کے نامہ نگار نے بتایا کہ گزشتہ ایک ہفتے میں یہ اس طرح کا دوسرا واقعہ ہے۔ بتایا گیا ہے کہ جب پاکستانی درانداز نے بار بار کی وارننگ کو نظر انداز کر دیا اور سرحد پار کرنے کے بعد بھاگنے کی کوشش کی تو BSF کے فوجیوں نے اسے گولی مار دی۔ یہ واقعہ رات دیر گئے 1:45 بجے کے آس پاس جموں ضلع کے ارنیا سیکٹر میں جبوال سرحدی چوکی کے نزدیک پیش آیا۔ BSF کے ایک ترجمان نے بتایا کہ مستعد فوجیوں نے ارنیا سرحدی علاقے میں بین الاقوامی سرحد کے نزدیک مشکوک نقل و حرکت کا نوٹس لیا اور ایک درانداز کو BSF کی باڑ کی طرف بڑھتے ہوئے دیکھا گیا۔ جموں کشمیر میں سخت سیکورٹی بندوبست میں 1500 سے زیادہ یاتریوں کا ایک جتھا آج صبح سویرے جموں کے بھگوتی نگر یاتری نواس سے شری امرناتھ جی کی پوتر گپھا کے لیے روانہ ہوا۔ یہ یاتری کشمیر میں بالتل اور پہلگام کے بنیادی پڑاؤ ہوتے ہوئے وہاں جائیں گے۔ اب تک 3,91,000 سے زیادہ یاتری پوتر گپھا کے درشن کر چکے ہیں، جو پچھلے سال کی تعداد سے کہیں زیادہ ہے۔ بھارتی محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ اگلے 3 سے 4 دن کے دوران مشرقی، شمال مشرقی اور مشرقی وسطی بھارت میں شدید سے لے کر بہت شدید بارش ہونے کا امکان ہے۔ چین میں چینگڈو کے مقام پر عالمی یونیورسٹی کھیل مقابلوں میں بھارت نے آج سونے کے 4 تمغوں سمیت 6 تمغے جیتے ہیں۔ یہ تمغے نشانے بازی اور کمپاؤنڈ تیر اندازی مقابلوں میں حاصل ہوئے ہیں۔ بھارتی نشانے بازوں ایشوریہ پرتاپ سنگھ تومر، دیویانش سنگھ پنور اور ارجن ببوتا نے مردوں کے 10 میٹر ایئر رائفل ٹیم مقابلے میں چین کو ہرا کر سونے کا تمغہ جیتا۔ اس کے علاوہ ایشوریہ نے انفرادی مقابلے میں بھی سونے کا تمغہ حاصل کیا، جبکہ دیویانش کو چاندی کا تمغہ ملا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں کی کارروائی منی پور معاملے پر شور و غل کے تناظر میں دوپہر 2 بجے تک کے لیے ملتوی کر دی گئی۔ سرکار نے منی پور معاملے پر خوف اور ابہام پھیلانے پر اپوزیشن پارٹیوں کی نکتہ چینی کی ہے۔ بھارت کی G20 صدارت کے تحت تھنک 20 سربراہ میٹنگ آج کرناٹک کے میسورو میں ہو رہی ہے۔ بنگلہ دیش میں پارلیمانی انتخابات اس سال دسمبر میں کرائے جانے کا امکان ہے، اور چین میں چینگڈو کے مقام پر عالمی یونیورسٹی کھیل مقابلوں میں بھارت نے آج سونے کے 4 تمغوں سمیت 6 تمغے جیتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔